बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRN पिंडी न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। और आइए चलते हैं आज के न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। शिया उलमाए कौंसिल पाकिस्तान शोबा ऑस्ट्रेलिया के रहनुमा हजरतुस्सलाम इशफाक वहीदी ने खुतबा जुम्मा में इज्तिमा से खिताब करते हुए कहा कि ऐसे दीन की तलाश होनी चाहिए जो दिलों को जोड़ दे। तफरीक और इंतशार फैलाने की कोई मज़हब इजाज़त नहीं देता। इस्लाम अमन, मोहब्बत, अखुवत और भाईचारे का पैगाम देता है। अहले बैत की सीरत और किरदार से एक ही पैगाम देता है, जुल्म के ख़िलाफ़ और मज़लूमीन की हमायत में खड़े नज़र आओ। उन्होंने कहा कि इस्लाम वाहिद मज़हब है कि जो इसकी छतरी के नीचे आ गया वो अमन और सलामती पा गया। कुरान जो कि इंसान की हिदायत के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने भेजा है, इस्लाम के बेहतरीन मरकज़ है। आज अवाम अपने हकूक़ से महरूम इसलिए हैं कि उन्होंने कुरान और अहले बैत के दामन को छोड़ दिया है और नौजवान मिलत का सरमाया हैं। आज दुनिया में नौजवान परेशान बेरोज़गार घूम रहे हैं। इस्तेमार आज़ादी के नाम पर नौजवान को माशरे से अलग थलग करके कौम को ज़ईफ़ कर रहा है। ऐसे माहौल में हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम माशरे में इस्लाम और दीन की सही तस्वीर पेश करें ताकि नौजवानों की मुश्किलात ख़त्म हो सकें। इमाम जुम्मा ने कहा कि इस्लाम का एक ही पैगाम है कि मज़लूम चाहे किसी मकतब का हो, किसी नस्ल से हो, उसकी मदद करनी चाहिए। अवामी हकूक़, तहफ़्फ़ुज़ और लोगों की इज़्ज़त और आबरू का मुहाफ़िज़ इस्लाम और कुरान है। नफ़रत और तफरीक से इंतशार टालने वाले नासिर के ख़िलाफ़ आलमी सतह पर हौसला शिकनी होनी चाहिए ताकि हक़ व बातिल की पहचान हो सके। अंजुमन ताजरान पंडोड़ा बाज़ार और पिंडी के इलेक्शन के सिलसिले में जलसा से खिताब करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के नायब सदर मलिक खालिद नवाज बोबी ने कहा है कि ताजर मुल्क की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ताजरों के तहफ़्फ़ुज़ और उनकी मुश्किलात के हल के लिए हमेशा किरदार अदा करती रही है। इक़्तिदार में आकर ताजरों के मसाइल हल के लिए ताजरों के मुसावरत करके हल कराएंगे। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी ही मुल्क की वाहिद जमात है जो मौजूदा मुश्किलात का हल निकाल सकती है। पार्टी इक़्तिदार में आकर ताजरों मुतवस्सत तबके के मसाइल हल करेगी। हम आपकी उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे। इस मौका पर सदर मुस्लिम लीग नून पीपल्स सत्रह आबिद अब्बासी, नंबरदार राजा खान नवाब, उम्मीदवार बर सदर अबरार अब्बासी, उम्मीदवार बर जनरल सेक्रेटरी राजा हारिस खान नवाब, सदर यूसी 19 मुस्लिम लीग नून सैयद आसिफ शाह, सैयद मुजाहिद शाह बुखारी, नंबरदार खावर यासीन, दानियाल खान, अंजुमन ताजरान कमर्शियल मार्केट के सदर राजा तौहीद, मलिक रेहान कासम, खालिद खान, मलिक फैसल, मलिक अज़हर, मलिक नासिर दित्ता, राजा रियासत, मलिक रिजवान बिल्ला, राजा मनीब ज़ुबान और दीगर ने कहा कि मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र ताजरों को जिन मुश्किलात का सामना है उसके हल के लिए इलेक्शन जीत कर ताजरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपना किरदार अदा करते रहेंगे। गुज़श्ता रोज़ रावलपिंडी कंटोनमेंट बोर्ड में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें एडिशनल चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर उमैर महबूब ने शहरियों के मसाइल सुने, उनके हल के लिए फौरी तौर पर मुतल्लिक़ा शोबों के सरबराहों को हिदायत जारी की। उनके हमरा असिस्टेंट सेक्रेटरी रावलपिंडी कंटोनमेंट बोर्ड मोहम्मद रियासत और मुख्तलिफ ब्रांचों के सरबराह भी मौजूद थे। शहरियों की जानब से वाटर सप्लाई, सफाई, टैक्स, सड़कों की तामीर और मरम्मत, तजावज़ात और दीगर अमूर के मसाइल उनके नोटिस में लाए गए। इस मौका पर एडिशनल चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर उमैर महबूब ने मसूल होने वाली दरख्वास्तों पर हिदायत जारी की और उन पर फौरी अमल करके शहरियों को मुकम्मल रसाजी का हुक्म जारी किया। कंटोनमेंट बोर्ड और पिंडी शहरियों के मसाइल उनके हल के लिए अपनी तमाम कोशिशें बेकार ला रहा है ताकि अवाम के मसाइल को ऐसा तरीके से हल किया जा सके। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून रावलपिंडी के रहनुमा और ख़बान सर सैयद के अहदेदार हाजी रियाज खान ने कहा है कि 21 अक्टूबर का दिन पाकिस्तानी सियासी तारीख़ का अहम तरीन दिन होगा, क्योंकि उस दिन मियाँ नवाज शरीफ की सूरत में पाकिस्तान में तरक्की और खुशहाली का नया दौर शुरू होगा। मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान के मौसर आज़म हैं, जिन्होंने पाकिस्तान को एटमी पाकिस्तान बनाने के लिए अपनी जान, अपना ख़ानदान और अपनी हुकूमत दाव पर लगाकर भारत के मुकाबले में 6 एटमी धमाके करके पाकिस्तान को आलमी सतह पर और एटमी क्लब का 7वां रुकन बनाया। हालांकि अमेरिकी सदर बिल क्लिंटन ने एटमी धमाके न करने पर $6 अरब देने की पेशकश की थी, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ ने ठुकरा कर मुल्क को नाकाबिल तस्खीर बनाया है। अब मियाँ नवाज शरीफ वतन वापस आकर मुल्क को नए सिरे से इक़्तिसादी और माशी तौर पर तामीर करेंगे। साबिक़ PTI की हुकूमत की नाअहली और नालायकी की वजह से पाकिस्तान माशी और इक़्तिसादी लिहाज से तबाह हो चुका है। रियाज खान ने कहा है कि वो पुराने मुस्लिम लीग कारकुन हैं
اور میاں نواز شریف کے سپاہی ہیں مسلم لیگ نون کے لیے قیادت بند کی سہولتیں برداشت کی ہیں، وہ جد و جہد پر یقین رکھتے ہیں، اور ہم اپنے مقامی قائدین حنیف عباسی، سردار نسیم، ضیاء اللہ شاہ اور دیگر پہ اعتماد کرتے ہیں، اور انشاءاللہ 21 اکتوبر کو راولپنڈی سے مسلم لیگ نون کے ہزاروں کارکن میرار پاکستان کے تاریخی میدان میں اپنے قائد نواز شریف کا فقیر استقبال کر کے اپنے سیاسی مخالفین کو یہ پیغام دے گے کہ پاکستان کو صرف اور صرف میاں نواز شریف اور ان کی جماعت مسلم لیگ نون ہی سنبھال سکتی ہے، اور اس ڈوبتی کشتی کو کنارے لگانے کا کارنامہ میاں نواز شریف سر انجام دیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر میاں شہباز شریف حکومت نہ سنبھالتے تو آج ملک دیوالیہ ہو چکا تھا۔ حالانکہ حکومت سنبھالنے سے مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک متاثر ہوا ہے، لیکن عوام جانتے ہیں کہ مسلم لیگ نون ہی ملک کو چلا سکتی ہے۔ محترم وزیر اعظم صاحب، ریلوے منسٹر صاحب، چیئرمین صاحب اور ممبر صاحب، یہ راولپنڈی ڈویژن کے ملازمین ہیں جو احتجاج کر رہے ہیں پینشن کی عدم ادائیگی پر، تو میں گزارش کروں گا کہ جنہیں یکم کو پینشن نہیں ملی وہ آج سراپا احتجاج ہیں راولپنڈی ریلوے اسٹیشن ABL الائٹ بینک کی برانچ کے پاس۔ ہمارا یہ پرامن احتجاج حکومت اور اعلیٰ انتظامیہ سے مطالبہ کرتا ہے کہ ریلوے کے ریٹائرڈ ملازمین، بیوگان اور یتیم بچوں کو جن کا پینشن کے علاوہ کوئی سہارا نہیں، ان کی پینشنوں کی فی الفور ادائیگی کی جائے۔ اور آج پینشنوں کے گھروں میں فاقہ کشی ہو چکی ہے، آج ان کے گھر میں صفائے ماتم بچھا ہوا ہے، آج بجلی کا بل، گیس کا بل، پانی کا بل ہو اس کی عدم ادائیگی ہے، اور محکمے ہمارے بجلی کے میٹر کاٹ رہے ہیں، سوئی گیس کے میٹر اتارے جا رہے ہیں، اور پینشنوں کو دکانداروں نے دکان سے ادھار اور سودا سلف دینے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ لہذا فوری طور پر پینشنوں کی ادائیگی کی جائے تاکہ یہ لوگ زندہ درگور ہونے سے بچ سکیں۔ اور یہ یاد رکھیں کہ ریٹائرڈ ملازمین میں اکثر ملازم جو ہیں وہ بیمار ہیں، وہ کئی بیماریوں میں مبتلا ہیں جن کے لیے انہیں ادویات کی فراہمی نہیں ہو رہی، اور وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہیں۔ میری وزیر ریلوے سے اور ممبر فائنانس سے اور وزیر اعظم پاکستان سے اپیل ہے کہ ان غریب پینشنوں کے حالات پر رحم کیا جائے اور پینشن کی ادائیگی کی جائے۔ سرکاری محکموں میں سب سے کم تنخواہیں ریلوے ملازمین کی ہیں۔ ہر محکمے میں ملازمین کو بر وقت تنخواہیں مل رہی ہیں، مگر بدنصیبی کی بات ہے کہ ریلوے کے ملازمین کو تنخواہوں میں جان بوجھ کر تاخیر کی جا رہی ہے، اور آنے والے دنوں میں پینشنرز اور تنخواہ داروں کے درمیان ریلوے انتظامیہ نے جنگ شروع کرا دی ہے کہ بھی پینشن تنخواہ والوں کو دی جاتی ہے اور کبھی تنخواہیں اٹھا کر پینشنروں کو دی جا رہی ہے، جبکہ باقی معاملات جوں کے توں ہیں۔ ان خیالات کا اظہار ریلوے ورکرز یونین تارا نشان کے مرکزی چیئرمین جمیل راجہ، مرکزی ڈپٹی جنرل سیکرٹری جنید آوان، مرکزی سیکرٹری انفارمیشن مبارک حسین، ڈویژن قائدین شیر صدیقی، گل خان، راجہ شبیر وقاص، احمد فقیر کاظمی، ارشاد علی عابدی نے گزشتہ روز راولپنڈی ریلوے اسٹیشن پر ملازمین سے ملاقات کے موقع پر کیا۔ ان قائدین نے کہا کہ وزیر ریلوے نگران وزیر اعظم کو ریلوے پینشنرز اور ملازمین کے اس مسئلے سے آگاہ کر چکے ہیں، اور اس پریشان کن صورتحال میں وزیر اعظم پاکستان مزدوروں کے حق میں فیصلہ کریں۔ ریلوے ایک قومی ادارہ اور قومی اثاثہ ہے اور افواج پاکستان کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ اسے سازش کے ذریعے بند کرنے کی اور ناکام کرنے کی سازش کی جا رہی ہے، جبکہ یہ ادارہ روزانہ کروڑوں روپے آمدنی دے رہا ہے۔ کرپشن مافیا کا خاتمہ کیا جائے۔ چیف جسٹس اور چیف آرمی اسٹاف سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ ریلوے ملازمین کی تنخواہوں اور دیگر واجبات کی ادائیگی کے لیے فوری طور پر فنڈز جاری کیے جائیں اور ریلوے ملازمین کو تباہی کے دانے سے بچایا جائے۔